जैसा कि आपने बताया कि बहुत सारी हैपनिंग हो रही है हमारे हिंदुस्तान में, आसिफा को क्या जस्टिस मिलना चाहिए आपके? आई थिंक दोज पीपल जो रेप करके अपने घर में बैठे हैं और आई डोंट नो व्हाई एवरीबडी इज मेकिंग इट रिलीजन एंड अबाउट पॉलिटिक्स. इट्स अबाउट समबडी हु इज बीन रेप्ड, हु इज 8 इयर्स ओल्ड. आई थिंक दोज पीपल शुड बी किल्ड. आई मीन वी मेक अ बिग डील आउट ऑफ यू नो बिकॉज सलमान को यू वॉन्ट टू पुट हिम बिहाइंड द बार्स बिकॉज ही किल्ड अ डियर. रियली इज दैट इनह्यूमन? इज दैट हाउ इनह्यूमन वी हैव बिकम? I think please if you know whoever is this thing, please do something about it. I want those people to be hanged. Those people should be killed. Yes. एक तरफ कहा जाता है कि यार बेटी बचाओ और एक तरफ कहा जाता है बेटी पढ़ाओ, और इस तरीके से जिस तरीके से आप देख रही है, आपने भी इंस्टाग्राम पे फोटो शेयर करी थी एंडोगो वर्ड आसिफ, क्या कहना चाहेंगे इस पर? कितनी शर्मनाक बात है ये? वेल इट्स सैड, इट्स ट्रेजिक, इट्स हार्ट ब्रेकिंग एंड द पीपल बिहाइंड इट शुड बी पनिश्ड. एंड आई थिंक एक 8 साल की बच्ची को एज ए सोसाइटी अगर हम प्रोटेक्ट नहीं कर सकते हैं तो बहुत शर्म की बात है. एंड बहुत सारे लोग इसको पॉलिटिकल बना रहे हैं. आई फील वेरी अपसेट अबाउट दैट ऑल्सो. आई थिंक इसको यू नो छोटी बच्चियों को लेके और ख़ासकर उनके साथ जो रेप हुआ उसको लेके यू शुड नॉट मेक इट पॉलिटिकल. आई थिंक जस्टिस इज़ वॉट वी शुड बी फाइटिंग फॉर एंड आर्ग्यूइंग अबाउट, नॉट अबाउट मेकिंग द इशू पॉलिटिकल. दैट्स व्हाट आई थिंक. सर इसमें मानने ना मानने की बात ही नहीं है, ये क्वेश्चन भी नहीं हो सकता. उसे जस्टिस मिलना ही चाहिए. और उस जैसी अनेकों लड़कियों को जिन्होंने ये नीच एक्ट का शिकार बनी है, और ताकि ये आगे औरतों के साथ ना हो, आई थिंक स्ट्रिक्टर रूल्स होने चाहिए. बट अगेन एज आई सेड, मुझे पूरा फेथ है, मैं एक ऑप्टिमिस्ट हूँ, मुझे पूरा फेथ है कि हमारी लॉ और स्ट्रिक्टर लॉज बनेंगे, स्ट्रिक्ट पनिशमेंट होगी. और एक मुझे लगता है डर होना चाहिए लोगों में कि वो कोई ऐसा घिनौना एक्ट करके बच के नहीं जा सकते, और एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट करना चाहिए. या बेटी बचाओ ये जो कॉज है, इसके लिए अनु जी पिछले 20 साल से इस इनिशिएटिव को आगे करती आई है, ऊपर उठाती आई है. जो इश्यूज़ हमारे देश में सालों से हो रहे हैं, आखिरकार किसी ने उसे यू नो आ सबके सामने लाने का ज़िम्मा उठाया. एंड हमेशा खास करके आज की तारीख में तो इस इशू को और इस मूवमेंट को सपोर्ट करना बहुत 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 ही ज़रूरी है, क्योंकि हम सब जानते हैं आसिफा के साथ जो हुआ. बिल्कुल. आई डोंट थिंक इंडिया का कोई भी हमारे देश का कोई भी ऐसा इंसान होगा जो ये सोचेगा कि उसे इंसाफ नहीं मिलना चाहिए. जस्टिस मिलना ही चाहिए. एंड मुझे हमारे लॉ सिस्टम में, हमारे जुडिशल सिस्टम में पूरा भरोसा है. आई एम श्योर जस्टिस मिलेगा, एंड हम सब बेसब्री से उसका इंतज़ार कर रहे हैं. देखिए, कोई भी सिविलाइज्ड सोसाइटी जो है उसकी बैकबोन इज वुमेन. एंड जहाँ पर औरतों की तरक्की हुई है और जहाँ पे वो नॉट इक्वल बट दे आर अहेड ऑफ मेन, दोज कंट्रीज आर वेरी प्रॉस्परस. एंड आई एम वेरी प्राउड कि हमारा देश कहाँ से कहाँ पहुँच गया है. मतलब मेरे लाइफ स्पैन में मैंने देख लिया है कि जो औरतें हैं उनकी एम्पावरमेंट एक्चुअली में हुई है ऑन ग्राउंड. एंड आई एम वेरी हैप्पी टू स्टैंड विद अ वुमन जो काम करती है, पर्सनल लाइफ को बैलेंस करती है, शी इज़ इंडिपेंडेंट, खुद कमाती हैं, एंड शी इज़ स्ट्रॉन्ग एंड शी नोज, शी इज़ एजुकेटेड एंड शी इज़ अवेयर एंड शी कैन मेक अ ग्रेट स्पीच जो अभी इन्होंने दी. सो आई मीन ऑल द रीज़न टू बी प्राउड ऑफ विमेन. मैंने अपने पहले भी इंटरव्यूज में कहा कि अगर मैं कुछ कर नहीं सकती तो उस मुद्दे के बारे में मैं कुछ बोलना भी नहीं चाहूँगा. ज़रूर मिलना चाहिए जस्टिस. हम एक डेमोक्रेसी में रहते हैं और यहाँ पे जो लॉ है वो अपना एक इट टेक्स इट ओन ड्यू कोर्स एंड इट विल. एंड उसके साथ सबकी दुआएं हैं. वो एक बेचारी छोटी बच्ची थी, वॉट एवर हैपन्ड वॉज रॉन्ग, एंड वी ऑल आर प्रेइंग फॉर हर, शी विल गेट जस्टिस. मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कई सदियों में एक साथ जीता है. हम लोग जो हैं 18वीं, 19वीं, 20वीं और 21वीं सदी में एक साथ रहते हैं, और सबसे ज़्यादा
اس کا نظریہ ہمیں نظر آتا ہے آج کل ہماری عورتوں کے ساتھ. ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری عورتیں بہت اونچائیوں تک پہنچی ہیں, بہت بڑی لیڈرز ہیں. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ روز مرہ ہم ایسی خبر سنتے ہیں, پڑھتے ہیں کہ کچھ کہنے کے لائق نہیں رہ گئے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ایک آواز میں اٹھ کر پوری طرح سے محنت کریں کہ جس طرح کی کانڈ ہو رہے ہیں وہ بند ہو جائیں. کیونکہ ہم بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کہتے ہیں اور ایسا ہونا بھی چاہیے, لیکن اس کے لیے بیٹی کو زندہ رہنا بھی ضروری ہے. شکریہ. سبھی بیٹی کے سپورٹ کرنے کی بات کرتے ہیں, لیکن ایک طرف ہمارے ہندوستان کے کونے میں آشفا ایسی بیٹی کے ساتھ میں جو ہوتا ہے, آپ مانتے ہیں ایز این ایکٹر کی جسٹس ملنا چاہیے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے آنیسٹلی مجھے لگتا ہے اب آصفہ کو کیا جسٹس دیں گے, وہ تو اس دنیا میں ہی نہیں رہی, تو آصفہ کو تو نہیں ہم جسٹس دے سکتے. لیکن ایک امید ہے کہ اگر جو جن لوگوں نے ایسا گھٹیا کام کیا, جنہوں نے ایسا سوچا بھی, جن کی مطلب ان کی روح نہیں کانپی ایسا کچھ کرتے ہوئے, ان کو بہت جلدی پکڑا جائے, انہیں کنوکٹ کیا جائے, انہیں بہت جلدی سینٹنس دیا جائے, سالوں سالوں ان کے بارے میں کیسز نہ ہوں اور یہ ڈیلے نہ ہوں, امیڈیٹلی ان کو ایک اسٹرانگ, ایک بہت ہی یو نو ایک اسٹیٹمنٹ دینے والا, ان کو ایک بہت ہی جلد ان کو ایک پنشمنٹ ملے. آپ سبھی بیٹیوں کو سپورٹ کرتی ہیں, لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں ہمارے ہندوستان کے ایک کونے میں آصفہ جیسی لڑکی کے ساتھ میں جس طرح سے چیزیں ہوتی ہیں, کیا کتنا مانتے ہیں کہ آپ لوگ کی جسٹس ملنا چاہیے آصفہ؟ دیکھیں, میں جہاں تک سوچتا ہوں وہاں تک میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے دیش میں لاز جو قانون ہے اس کو امینڈ کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. کرائم اگینسٹ وومن جتنے بھی ہیں ان کی جو سزا ہے, جب تک لوگ اس سزا سے ڈریں گے نہیں تب تک وہ کرائم کرتے رہیں گے, کیونکہ ریپ کرنے کے بعد بھی وہ لوگ آزاد گھومتے ہیں, ان کو بیل مل جاتا ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ بہت سارے ایسے دیش ہیں جہاں پر ریپ کی سزا موت ہے, اور میں یہی چاہوں گا کہ ریپ از ایکول ٹو مرڈر, بیکاز آپ ایک انسان کی آتما کا آپ مرڈر کرتے ہو, تو اٹس ایکول ٹو مرڈر, سو اٹ شوڈ بی ٹریٹڈ ایز اے مرڈر. اس لیے اس کے لیے ڈیتھ پینلٹی ہی ہونی چاہیے. ونس پروڈ دی پنشمنٹ شوڈ بی ڈیتھ پینلٹی. میں بالکل اگری کرتی ہوں ونیت نے جو بھی کہا ہے, میں ورڈ ٹو ورڈ اگری کرتی ہوں اس چیز کو, اور زیادہ میں اس وشے کو طول نہیں دوں گی, کیونکہ ایک بچی کے ساتھ جو ہوا ہے, میں اتنی میرے میں ہمت نہیں ہے کہ میں شبدوں کے مایا جال کو کنیکٹ کر کے آپ کے سامنے دے پاؤں, شاید میں رو پڑوں, اور میں بہت بھری ہوئی ہوں اس انسیڈنٹ سے. تو میں ابھی صرف کے لیے یہی کہنا چاہوں گی کہ میں اگری کرتی ہوں جو بھی ونیت نے کہا. سو اس دیش میں ایک وقت ایسا تھا کہ جو بیٹیوں کو آنے سے منع کرتے تھے, لیکن آج بیٹیوں نے اتنا کمال کر دکھایا ہے کہ کوئی انہیں روک کے تو دکھایا. اینڈ ہی اسپانسرنگ سچ گڈ کازز, سو وی شوڈ آل بی ود ہم, بی وتھ پیپل لائک ہم, اینڈ آلویز لیٹ دا بیٹیز گرو, وی شوڈ ویچ دم. خوش قسمت تو ہوں کہ جیتو جی جیسے لوگ جو ہیں اس کاز کو اور اس پریتن کو اچھا سمجھ رہے ہیں اور لوگ اسے اپریشیٹ کر رہے ہیں. تھینک یو. ایک آخری سوال دیکھیے, ہم بیٹیوں کی بات کر رہے ہیں, بچانے کی بات کر رہے ہیں, آپ مانتی ہیں کہ آصفہ کو جسٹس ملنا چاہیے؟ آف کورس ملنا چاہیے, اور آئی تھنک سو ملے گا بھی اسے, کیونکہ آج ہی لا نے ایک آج ہی لا ایک پاس ہوا ہے جہاں پر اگر ایسا کچھ حادثہ ہو رہا ہو تو آپ امیڈیٹلی اپنے بچاؤ میں کسی کی جان بھی لے لیں, تو دیٹ ول ناٹ بی اے کرائم, دیٹ ول کال سیلف ڈیفینس, اینڈ ناٹ ایز اے وکٹم جن پر وہ ہو رہا ہے, اگر کوئی اور بھی دیکھ رہا ہو تو بچانے جائے اور وہ کر دے تو آئی تھنک وہ بھی انہیں بھی معاف کیا جائے گا. تو آئی تھنک یس ڈیفینیٹلی اوور نائٹ ڈیفینیٹلی کچھ نہیں ہوتا ہے, دھیرے دھیرے اس پر بہت اچھے سے چرچا اور وچار بھی کیا جا رہا ہے, اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی دیٹ ایٹ لیسٹ. یار مجھے ایسا لگتا ہے ہندوستان میں نا سپورٹ کرنا بند کر دینا چاہیے, ہے نا, وہ سپورٹ کے جو ڈھکوچلے کے اندر ہم لوگ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں صاحب اے سی میں, ہم سپورٹ کر رہے ہیں بس. ارے صرف یہ بولنا ہے ہم سپورٹ کر رہے ہیں, اس سے کچھ ہونے نہیں والا ہے, کچھ کرو کچھ کرو. اور ہر انسان کو ہندوستان کے لیے کرنے کے لیے ضرورت نہیں ہے, آپ جہاں رہتے ہیں نا, جو آپ کی بلڈنگ ہے, اس بلڈنگ کے آس پاس جو لوگ ہیں,
आसपास जो लेडीज़ हैं, अगर आप सिर्फ उन्हीं को सेफ रखना शुरू करेंगे तो हिंदुस्तान जाके सेफ होगा. सो आई वॉन्ट टू कंग्रेचुलेट द ग्रेट वुमेन अवार्ड. इट्स अ वेरी बिग अवार्ड शो विच इज़ बीन आई थिंक दिस इज़ द 20th एनिवर्सरी एंड दे डूइंग अ ग्रेट जॉब इन एक्नॉलेजिंग एंड अपलॉडिंग यू नो द अचीवमेंट्स ऑफ वुमेन एंड and I'm very excited to be here. बिल्कुल मिलना चाहिए. और जो इस समय हिंदुस्तान में जो हो रहा है इस वक्त रोज, ये बंद होना चाहिए. हम बेटे बेटियों को सपोर्ट करने की बात होती है, दूसरी तरफ आशिफा जैसी घटना होती है हमारे हिंदुस्तान में. हंड ज़बरदस्त जस्टिस मिलना चाहिए. मैं कहता हूँ कि इसके ना बहुत कठोर कानून होने चाहिए. हालांकि हमारा डेमोक्रेटिक कंट्री है, मुझे पता है कि बहुत सारे कानून पास करवाने में बहुत सारी जद्दोजहद करनी पड़ती है. कोई कानून जो है वो लोकसभा से निकल कर राज्यसभा में अटक जाता है. बहुत सारी वोट बैंक की राजनीतियाँ चलती हैं जिसकी वजह से बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें रह जाती हैं, है ना. तो इसमें अगर हम सब पॉलिटिकल पार्टीज़ इकट्ठे होकर वोट बैंक से अलग हटकर सोचकर चीज़ों को करेंगे तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छे कानून पास हो सकते हैं, कठोर कानून जैसे अरब कंट्रीज़ में है. देखो ना, वहाँ किसी की हिम्मत नहीं होती करने की, कोई कर भी नहीं सकता. क्यों? क्योंकि उनको पता है क्या सज़ा है. तो ये चीज़ें होनी चाहिए मुझे लगता है. यार आई मीन वी ऑल नो व्हाट्स हैपेंड इन द पास्ट 4 days, 5 days, द रेप केसेस दैट हैव कम फॉरवर्ड. तो आई थिंक कैंपेन लाइक दिस ना, मतलब आज के दिन की ज़रूरत नहीं है. दिस इज़ समथिंग दैट अ कंट्री लाइक आज वी शुड बी सेलिब्रेटिंग इट लाइक एवरी डे. यार सो मेनी रेप केसेस हैपन, लाइक सो मेनी इन आर कंट्री, सो मेनी ऑफ देम विच यू नो वी डोंट इवन द लॉ डज नॉट इवन गेट टू नो अबाउट. सो आई थिंक इट्स हाई टाइम दैट अ कंट्री लाइक आज विच इज़ अ डिवेलपिंग कंट्री वी वोक अप एंड वी स्टार्टेड गिविंग द वुमेन द स्टेटस दैट दे डिजर्व. यार तो आई थिंक हर दिन हमें ये कैंपेन बी विद बेटी सेलिब्रेट करना चाहिए. मेरे पास एक छोटी बहन है तो आई नो यू नो हाउ एज अ कंट्री वी आर एज अ फैमिली आई एम अफेक्टेड व्हेन शी इज़ आउट लेट. यार यू आर वरिड. सो आई थिंक वी हैव टू चेंज दैट माइंड सेट एंड द गर्ल्स हैव टू बी गिवन द इक्वालिटी दे डिजर्व. यार आसिफा ही नहीं, वी नो उससे पहले कितने केसेस हुए हैं. और आसिफा की जो स्टोरी इतनी बड़ी हो गई है उसके बाद 10 केस और सुनाई दिए गए हैं कि ये भी हो रहा है. तो हर चीज़ को यार आई मीन एंड आई थिंक जो पनिशमेंट ऑफ रेप है हमारे लॉ के हिसाब से इट शुड बी वेरी क्विक. लाइक अगर तुम्हें पता चल गया है भाई ये आदमी दे फाउंड गिल्टी, इमीडिएट द इफेक्ट हैज़ टू बी इमीडिएट ताकि इट सेट्स एन एग्जाम्पल एंड पीपल आर स्केर्ड आगे से यार ये चीज़ करने के लिए. रेप इज़ इट्स टू बिग अ क्राइम.